ने जनाब कारी सादिक अब्बास मुगल आपतों की मजलिस नूं खिताब करनगे और उन्होंने फौरन बाद जनाब आगा अलामा करामत अब्बास हैदरी ऑफ कराची और मजलिस नूं खिताब करनगे। फिर भी सवात हुए संगीत जाते मिलके औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والسماء رفعها ووضع الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وزعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار
وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم نادي علي مزحر العجائب تجده عونا لك في النار بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بعظمتك يا الله يا الله يا الله ونبوتك يا محمد يا محمد ونبوتك يا محمد يا محمد يا محمد بولايتك يا علي يا يا علي يا علي وأدركني في
सबीलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बाद नबी धी नबी को बाद नबी दे वो धी नबी को जड़ा हक मिले आए दरबारों। वो कुछ मस्जिद विच तकसीम थी आए, कुछ मस्जिद पाक दे बार ते कुछ हिस्सा हसन दे मैयत उते ते बनती उठे चौदारू। वो बाकी मिलियां मालूम साहेब को जड़ा सैन गिदाए बाजार मैनू करा बिस्मिल्लाह करा मैनू करा। बाद नबी दे धी नबी को जियो जियो हाय हाय। बाद नबी दे वो धी नबी को जेड़ा हक मिले आए दरबारों। कुछ मस्जिद विच तकसीम थी आए, कुछ मस्जिद पाक दे बारों ते कुछ हिस्सा मुसाहिब को जड़ा सैन गिदाए